बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, प्रोग्राम बड़ी खबर में सदफ मलिक और अमजद बड़ाइच हाजिर हैं। नाज़रीन, आज लाहौर और कराची में शहदाए करबला के चिहलम और दाता साहब के उर्स की तकरीबात के आखिरी दिन के मौका पर दहशतगर्दी की कोशिश की गई, जिसमें पुलिस वालों ने अपनी सी कोशिश तो की कि वो दहशतगर्दों को रोक सकें, लेकिन इसके बावजूद वो मुकम्मल तौर पर इसमें कामयाब नहीं हो सके, क्योंकि तकरीबन दोनों ही शहरों में, लाहौर और कराची, पुलिस ने रास्ते में रोकने की कोशिश ज़रूर की, लेकिन फिर भी दहशतगर्दों ने अपने हदफ पर पहुंचने की भी पूरी कोशिश की, जिसके नतीजे में कीमती जानों का ज़िया हुआ और पाकिस्तान में बहुत बेचैनी, तशवीश और कर्ब की एक लहर दौड़ गई। इस हवाले से बातचीत करेंगे अपने आज के प्रोग्राम में। जी बड़ाई साहब, ये कब तक होता रहेगा कि इस तरह दहशतगर्द और पुलिस आपस में आंख मचोली खेलते रहेंगे? आज के जो वाक़यात हैं दोनों, क्या लाहौर और क्या कराची, क्या दोनों ही काबिल तशवीश और शर्मनाक नहीं हैं? देखें, काबिल तशवीश भी हैं और कई वालों से शर्मनाक भी हैं। जो लोग जिन्होंने ये किया है वो भी इसी डोमिसाइल उनका पाकिस्तान के किसी न किसी डिस्ट्रिक्ट का होता है, शनाख्ती कार्ड यहीं का होता है, यहीं पैदा हुए हैं, पले बड़े हैं और ना भी उनमें उनके मुसलमानों जैसे हैं, इसलिए ये काबिल शर्म भी है, इसमें तो कोई शक नहीं है। लेकिन एक बात जो आपने की है, देखें मैं इसको थोड़ा सा करेक्ट करना चाहूँगा, वो ये है कि पुलिस और दहशतगर्दों की आँख मचोली को थोड़ा सा इसको एक दूसरे सेंस में भी लेना चाहिए कि देखें दोनों जगह पे क्या हुआ है। दोनों जगह पे ये हुआ है कि एक जो बड़े बड़े लाहौर में जो वाक़या हुआ है, उससे भी आगे जो एरिया था, उस बैरिकेड से जो चेक पुलिस की वहाँ पे बैरियर्स लगे हुए थे जहाँ पे वो चेक हुआ है बंदा, उससे आगे का वो एरिया था जहाँ से चहलम का जुलूस गुजरना था। बिल्कुल ठीक। और उसी जहाँ से गुजरना था उसके साथ ही बाटी चौक के साथ ही थोड़ा सा आगे जो है वो दाता साहब का दरबार है और वहाँ पे उसकी, जैसा कि आपने बताया कि आखिरी रोज़ की तकरीबात जारी थी और इशा की नमाज, ये मगरब की अजानों के वक्त वाक़या हुआ है। जी जी। और इसमें यह भी शर्मनाक पहलू ये भी है इसमें कि उस वक्त उस वक्त जब ये वाक़या हुआ है, उस वक्त पूरे आप कह लें कि जो लाहौर में अजान का वक्त था, मगरब की अजान का, और सारी मस्जिदों में मगरब की अजानें हो रही थी और उस वक्त जो मौज़िन है वो अल्लाह अकबर की सदाएं बुलंद कर रहे थे, लोगों को अल्लाह की तरफ बुला रहे थे, नमाज की तरफ बुला रहे थे, अल्लाह की नमाज की तरफ, इबादत की तरफ। और वहाँ पे ये अगर इस तरीके से ये वाक़या हुआ है और उसमें आप देखें कि क्या कैफियत होगी। सिमिलरली कराची का जो वाक़या है, जहाँ पे वहाँ भी जो कोशिश हुई है, ये नहीं है हदफ की तरफ तक वो पहुँच नहीं सके। लेकिन भाई साहब देखिए ना, बेशक ये कोशिश थी, इसके बावजूद इंसानी कोशिश है ना उनकी, कोशिश देखें, कोशिश है उनकी, लेकिन ये है कि वो पहुँच नहीं सके। इसको अप्रिशिएट किया जाना चाहिए कि रास्ते में उनको ब्लॉक किया गया और वो मजबूर हुए कि वो वहीं पे जो भी उनके बारूद लेके आए थे उसी को वहीं पे उन्होंने ब्लास्ट किया और उसके नतीजे में जो मौके पे मौजूद लोग थे वो उनकी जाने ज़ाएं, जिनमें पुलिस वाले भी थे और सिविलियंस भी थे, बाकी लोग भी थे, ज़ख्मी भी हुए। तो ये मैं समझता हूँ कि ये मैं व्यूअर्स को भी ये मैं ज़रूर कहना चाहूँगा कि हमें देखें, क्रिटिसिज्म तो हम पुलिस पे बहुत करते हैं, कोई भी सेटिस्फाई नहीं है, मैं भी नहीं हूँ। पुलिस हमारी उसमें पुलिस नहीं है, सिर्फ सारी की सारी हमारी जो गवर्नमेंट मशीनरी है वो सारी में बहुत सी प्रॉब्लम्स हैं, बहुत सी खराबियां हैं, बेशुमार हमारी जो आप कह लें कि जो नाकामियां हैं या हमारी मिजरीज हैं हमारे मुआशरे की किसी भी फ्रंट के ऊपर, उनकी नाकामी में वजह जो है वो सरकारी अदारे बहुत ज़्यादा हैं। हम खुद भी सारे लोग जो हैं को बहुत अच्छा हम एक्ट नहीं करते, माजरत के साथ मैं माफ़ी चाहूँगा ये बात कहते हुए, लेकिन ऐसा ही है, इसमें कोई शक नहीं है। जो मिलावट करता है वो तो कोई पुलिस वाला नहीं है, सरकारी अफसर नहीं है। जो किसी दवाई को ख़राब बनाता है, जो डॉक्टर किसी को मरीज़ के साथ मिसबिहेव करता है, जो ताजर जो है वो किसी भी चीज़ में नाप तोल में या किसी भी और तरह से वो अगर उसमें डॉज करता है, चीट करता है, तो वो सारे के सारे लोग जो हैं, और वो जो सब्जियों के ऊपर और फ्रूट्स के ऊपर पेस्टिसाइड्स करता है जो ज़्यादा, तो ये सारे लोग कौन लोग हैं जो नाजायज़ मुनाफाखोरी करते हैं, जो सारी खराबियाँ करते हैं। हमें खुद भी जो है वो थोड़ी सी जिम्मेदारी कबूल करनी चाहिए। तो मसला ये है कि हमें जब हम क्रिटिसिज्म करते हैं, करना चाहिए, लेकिन अगर कोई अच्छा काम करे तो उसको अप्रिशिएट भी किया जाना चाहिए। अगर मैं ये समझता हूँ कि दोनों जगह पे ये ना होता, पुलिस उनको रोकने में कामयाब ना होती और पुलिस के वो लोग जिन्होंने उनको रोका, ब्लॉक किया, उनका आगे जाना नामुमकिन बना दिया, और जहाँ उस सिचुएशन में उन्होंने वहाँ कराची में मोटरसाइकिल उसने टकरा दी पुलिस वैन से, और लाहौर में उसने अपना जो बैग था वो ऐसे फेंक दिया और वो फट गया। वो 10 kg से ज़्यादा उसमें बारूदी मवाद था।
تو جس کے نتیجے میں وہاں پہ پولیس والوں کی اور باقی لوگوں کی جانیں بھی ضائع ہوئیں، شہید ہوئے لوگ اور بہت سے لوگ زخمی بھی ہوئے. تو یہ یہاں کی حد تک یہ بات اس کو اپریشیٹ کیا جانا چاہیے کہ اگر وہ اس سے آگے چلے جاتے. خیر کراچی میں جو واقعہ وہ وہاں سے جلوس گزر چکا تھا، لیکن چونکہ وہ موٹر سائیکلسٹ تھا، آگے اس کا ہدف کیا تھا؟ وہ ڈیفینیٹلی یہ تو نہیں تھا کہ پولیس وین سے اس نے ٹکرانا تھا، انہوں نے تو اس کو روکا. آگے جا کے وہ اس کا کوئی اور بڑا ہدف تھا آج کے دن کے حوالے سے. سملرلی لاہور میں جو ہے وہاں پہ تو ہزاروں لوگ، اور اس کا کچھ بھی تصور کرنا بھی بڑا مشکل ہے کہ اس کا انجام کیا ہوتا اگر خدا نخواستہ وہاں پر پہنچتا. تو یہ چیز صدف میں یہ کہوں گا کہ ہمیں بڑے دل کرتے ہوئے کھلے دل کے ساتھ اس چیز کو جب ہم کرٹیسائز کرتے ہیں تو اس چیز کو اپریشیٹ بھی کرنا چاہیے کہ ایٹ لیسٹ اس کے نتیجے میں یہ ہوا ہے کہ دیکھیں لاہور کی جو اطلاع تھی، جو ہمارے رپورٹر نے اطلاع دی، وہ یہ تھی کہ جو اس سے پہلے آئی ہوئی تھی یہاں پہ انفارمیشن، خفیہ اطلاع جس کو ہم کہتے ہیں کہ جی کیا ہو سکتا ہے اس موقع پہ، اس میں 3 خودکش بمباروں کی اطلاع تھی. تو ایک جو ہے وہاں پہ 14-15 سال کا لڑکا جو تھا وہ وہاں پہ پہنچا، باقی 2 ہارڈلی 13 یا 14 سال کا ایک بچہ ہے. 13-14 سال کا بچہ جو ہے. اب دیکھیں وہ تو ایک روبوٹ ہے نا، اس کی اس عمر میں اس کو مذہب کے نام پہ ایکسپلائٹ کیا جا رہا ہے. اس کو تو نہیں پتا کہ اس کو جو کسی نے فیڈ کر دیا ہے تو اس کو بلیم نہیں کرنا چاہیے، لیکن اپنے سوسائٹی سسٹم اور اس میں جو خرابیاں ہیں اس کو ضرور بلیم کرنا چاہیے کہ جو موقع دیتے ہیں ایسے لوگوں اس میں کس کی ذمہ داری بنتی ہے؟ کیا ہمارے علماء دین کی ذمہ داری اس میں نہیں بنتی ہے؟ وہ اپنی شعلہ بیانی سے اس طرح بچوں کے جذبات کو، عام بچے تو کیا، ابھی آپ ممتاز قادری کی آپ مثال لے سکتے ہیں، یہاں پہ اتنا وہ جذبات کو گرما دیتے ہیں کہ لوگ جذباتیوں کے یہ کام کرنے پہ مجبور ہو جاتے ہیں. دیکھیں صدف اس پہ بڑا میں کلیئر ہوں کہ اس میں آپ ہمارے جو علماء کرام ہیں، دیکھیں اسلام امن و آشتی کا مذہب ہے، اسلام کا نام ہی جو ہے اس چیز کو ریفلیکٹ کرتا ہے، اور مسلمان خود جو ہم مسلمان اپنے کو کہلاتے ہیں وہ اسی چیز کو ریفلیکٹ کرتا ہے کہ اسلام امن اور آشتی کا مذہب ہے. اور اسلام کی اگر ساری کی ساری ہم دیکھیں شروع دن سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے لے کے اس کے بعد تک جتنا اسلام پھیلا ہے اس میں تلوار کا تو دخل نہیں ہے، اس میں امن کے جو ذرائع ان کے ذریعے پھیلا ہے. تو اپنے کریکٹر کے ذریعے ان لوگوں نے اسلام کو پھیلایا، اپنے ایک رول ماڈل اپنے آپ کو بنا کے وہ لوگ جو اسلام کی شمع لے کے دنیا میں آگے بڑھے، پھیلے دنیا میں. تو انہوں نے آج بھی میں یہ سمجھتا ہوں آپ کا یہ پوائنٹ بڑا ویلڈ ہے کہ دیکھیں جو ہمارے علماء کرام ہیں سب سے پہلے ان پہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے. اور سب سے میں آپ کو ایک اگر میں فگر دوں، میں ناظرین کو بھی یہ دینا چاہتا ہوں کہ وہ چیزیں اسلام میں جن پہ اتفاق رائے ہے وہ 97% ہیں، اور جن پہ اختلاف ہے وہ صرف 3% ہیں، 3% ہیں جن پہ اختلاف ہے. لیکن بدقسمتی سے کیا ہے کہ جو 3% ہے اس کو اتنا بڑا چڑھا کے بیان کر دیا گیا ہے کہ لگتا ہے کہ جو ہر اب کسی جگہ پہ بھی جائیں جہاں پہ کوئی ہمارے اسکالر صاحب باتیں کر رہے ہوں تو وہ جو تقریر کر رہے ہوتے ہیں، جو بات کر رہے ہوتے ہیں، وہ ساری کی ساری اس 3% کے اوپر ہوتی ہے، جس میں ایک دوسرے کے اوپر الزام تراشی ہوتی ہے، دوسرے کی خامیاں نکالی جاتی ہیں، دوسرے کو بلیم کیا جاتا ہے. باقی جو 97% اسلام ہے جس پہ سب کا اتفاق رائے ہے اس کی بات نہیں ہوتی، انسانیت کی خدمت کی بات نہیں ہوتی اور ان چیزوں کی. اب جو 3% ہے یہ ساری جو وائلنس ہے، جو کچھ اسلام پھیلا دنیا میں پھیلا یا پاکستان میں پھیلا یا ایشیا کی ہم مثالیں لیتے ہیں، وہ اولیاء نے بڑی پیار سے بڑی محبت سے لوگوں تک پہنچایا، کہیں تلوار کے زور پر مذہب نہیں پھیلا. تو دیکھیں نا جب یہ ساری بات کلیئر ہے، ہر کوئی جانتا ہے، اور جب یہ حقیقت یہ ہے کہ صرف 3% کے اوپر اختلاف ہے تو ہم اس کو اتنا میگنیفائی کیوں کرتے ہیں، اتنا اس کا میگنیٹیوڈ کیوں بڑھا دیا گیا؟ آپ کو ایسا نہیں لگتا کہ یہاں پہ اخلاقی ضرور دیکھیں بڑی سیدھی سی بات ہے، ضرورت اس چیز کی ہے کہ ہم سارے کے سارے جو ہیں وہ اس میں سب کی ذمہ داری، سب پہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے. لیکن چونکہ یہ سارا کچھ ہو رہا ہے، وہ مذہب کا نام اس میں استعمال ہو رہا ہے اور دنیا اس پہ پھپتی کستی ہے، ہمارے اوپر الزام لگتا ہے، اسلام کا نام اس میں بدنام ہوتا ہے، اور لوگ جو ہیں اسلام کے قریب آنے کی بجائے دنیا میں وہ اس کے نتیجے میں دور ہوتے ہیں. تو اس میں جو ذمہ داری سب سے پہلے ان لوگوں پہ عائد ہوتی ہے جو ٹارچ بیئرر ہیں اسلام کے، جو اسلام کا نام لیتے ہیں، جو ممبر پہ بیٹھے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ سب سے پہلی ذمہ داری ان کے اوپر عائد ہوتی ہے کہ وہ ان چیزوں کو کنڈم بھی کریں، اور معاشرے کو نارملائز کرنے میں جو مذہب کا مثبت پہلو ہے جس میں امن اور آشتی کی بات ہوتی ہے، جن میں ایک دوسرے کے ساتھ ہارمنی کی، رواداری کی بات ہوتی ہے، ایک دوسرے کو برداشت کرنے کی بات ہوتی ہے، وہ بات ہم کیوں نہیں کرتے؟ وہاں پہ وہ بات کیوں نہیں پھیلائی جاتی؟ اور جس میں اجتماعی انسانیت کے جو ایشوز ہیں، دیکھیں اسلام کے اوپر بہت سی چیزیں جو ہوتی ہے، کرٹیسزم دنیا میں کی جاتی ہے، وہ اس میں اس کو کون نمائندگی کون کرتا ہے؟ جو اسلام کا نمائندہ ہے
वो उसके बारे में एक बड़ी ये तनकीद उसके ऊपर होती है कि वो लोगों को ह्यूमैनिटी की बातें नहीं बताता, एक दूसरे के साथ जो मामलात हैं जी उनकी बात नहीं बताता, उन मामलात को बेहतर करने की जो तरीके हैं वो नहीं बताएगा। उसकी बजाय वो उन चीज़ों में जो फ़रोई चीज़ें हैं जो सिर्फ 3% हैं उनकी बात बताता है। और उनके उस झगड़ों में तो लोग जो आम आदमी जो मुसलमान हैं हमारे, आप देखें पूरी दुनिया में लोग जो हैं वो कितने लोग जो प्रैक्टिसिंग मुस्लिम्स हैं, और उसका क्यों क्यों वो नहीं है, उसकी वजह भी हमारे उलमा को सोचनी चाहिए कि उसकी वजह कहीं वो जो पैगाम देते हैं उसमें कोई ऐसा वो चीज़ तो नहीं करते जिसकी वजह से लोग जो हैं वो, अल्लाह ताला तो लोगों से प्यार करने वाला है, बिल्कुल वो मोहब्बत करने खुद वाला है, उसने पैदा किया इंसान को, उसको सारी नेमतें दी हैं। वो रहमान है, रहीम है, करीम है, रब बेशक है, रज़ाक है, गफ़ार है, गफूर है। देखें ना उसकी तो आप 99 जो अल्लाह मियाँ की नाम है खसूसियात हैं सिफाती, सभी उनको में आप कोई ना देखिए कुछ। उसमें प्यार ही प्यार है। बिल्कुल गिविंग ही गिविंग है, इंसान के जी लिए बहुत कुछ है, सारा कुछ है। तो वो पैगाम देना चाहिए बजाय इसके कि वायलेंस और इस तरह की चीज़ें उसमें ठीक इख्तलाफात की चीज़ें हैं। बिल्कुल बड़ाई साहब। नाज़रीन यहाँ पर वक्त तो एक शॉर्ट ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा।